क्वेश्चन नंबर 13, आइडेंटिफाई ए बी सी डी इन द फॉलोइंग रिएक्शंस। अब यहाँ पे जो दिया गया है वो दिया है कि प्रोपीन के साथ अगर ब्रोमीन वाटर का रिएक्शन हो, ये ब्रोमीन वाटर है, इसका अगर रिएक्शन हो तो जो प्रोडक्ट बनता है उसको ए का नाम दिया गया है। तो इसका मतलब है हमने ए के बारे में बताना है कि ये ए कौन सा प्रोडक्ट होगा। और फिर नेक्स्ट इसी एक और स्टेप बताया गया कि जब ये ए प्रोडक्ट जो है, जो यहाँ पे ए प्रोडक्ट है पहले रिएक्शन का, अब एक और नेक्स्ट रिएक्शन है उसका ये रिएक्टेंट बन जाता है और ये रिएक्ट करता है अल्कोहलिक पोटेशियम हाइड्रोक्साइड के साथ, और जो कंपाउंड बना रहा है उसको नाम दिया गया बी कंपाउंड। तो यहाँ पे भी हमने ये भी बताना है कि बी कंपाउंड कौन सा होगा। अच्छा, ये पहला ऐसा था इस क्वेश्चन का। दूसरे पार्ट में इथाइल अल्कोहल के साथ कंसंट्रेटेड H2SO4 की मौजूदगी में क्या इथाइल अल्कोहल किस में कन्वर्ट होगा, तो वो दिया गया सी, एक सी कंपाउंड दिया गया कि सी कंपाउंड में कन्वर्ट हो जाता है ये कंसंट्रेटेड H2SO4 की मौजूदगी में। और कंसंट्रेटेड ये जो प्रोडक्ट सी बना है पहले तो बताना है कि ये कौन सा है, और फिर अगर ये इसके साथ ब्रोमीन वाटर रिएक्ट करे तो कंपाउंड बन रहा है जिसको डी का नाम दिया गया, इसको भी आइडेंटिफाई करना है। तो चलिए जी हम देख लेते हैं कि क्या क्या प्रोडक्ट्स बनेंगे। तो सबसे पहली बात ये है कि हमने ले लिया यहाँ पे प्रोपीन, ये प्रोपीन है, और इसके साथ अगर ब्रोमीन वाटर रिएक्ट करे कि ये है क्या, ये आइडेंटिफाई कर रहे हैं ए को, तो ए बन रहा है 1,2-डाइब्रोमोप्रोपेन। तो ये जो ब्रोमीन है ये अक्रॉस द डबल बॉन्ड एक्चुअली कार्बन के साथ आगे अटैच होकर इसने डबल बॉन्ड को सिंगल बॉन्ड में कन्वर्ट कर दिया है और इस तरह से 1,2-डाइब्रोमोप्रोपेन बन गया। तो ये कंपाउंड बन गया ए। अब नेक्स्ट जो स्टेप था उसमें ए कंपाउंड जो था उसके साथ अगर अल्कोहलिक पोटेशियम हाइड्रोक्साइड रिएक्ट करे तो बल्कि डिहाइड्रो हेलोजिनेशन रिएक्शन होगा, और इस तरह से हमारे पास जो कंपाउंड बना है वो बना है प्रोपीन। क्वेश्चन का नेक्स्ट पार्ट ये था कि इथाइल अल्कोहल कंसंट्रेटेड H2SO4 की मौजूदगी में सी प्रोडक्ट बनाता है और सी प्रोडक्ट फिर ब्रोमीन वाटर के साथ मिलकर डी प्रोडक्ट बनाता है। तो यहाँ पे रिएक्शन आपके सामने मौजूद है कि अल्कोहल जब कंसंट्रेटेड H2SO4 की मौजूदगी में हीट किया जाता है अल्कोहल को तो उसकी डिहाइड्रेशन होती है। तो ये अल्कोहल की डिहाइड्रेशन होगी और हमारे पास ये डिहाइड्रेशन होगी इसकी, और साथ ही जो प्रोडक्ट हमें मिला है वो है इथीन। ये था सी प्रोडक्ट। अब सी प्रोडक्ट के साथ हमने ब्रोमीन वाटर का रिएक्शन करवाना है। ये हम सी प्रोडक्ट को यहाँ पे ले आए हैं जो कि इथीन है। इथीन के साथ हमने ब्रोमीन वाटर को रिएक्ट करवाया है, और ब्रोमीन जो है वो अक्रॉस द डबल बॉन्ड अटैच हो जाएगा कार्बन के साथ, और इस तरह से डबल बॉन्ड की बजाय सिंगल बॉन्ड आ जाएगा और प्रोडक्ट बनेगा 1,2-डाइब्रोमोइथेन। ये वाला जो लास्ट प्रोडक्ट है ये प्रोडक्ट डी है जी। क्वेश्चन नंबर 14, कंस्ट्रक्ट अ स्कीम टू कन्वर्ट इथीन इनटू इथाइन। तो हमने रिएक्शन आपको मैं शो कर दिया, आपके सामने कर दिया कि इथीन सबसे पहले ये दो स्टेप में ये रिएक्शन होगा। पहले स्टेप में इथीन रिएक्ट करेगा ब्रोमीन वाटर के साथ, इथीन रिएक्ट कर रहा है ब्रोमीन वाटर के साथ और 1,2-डाइब्रोमोइथेन बन रहा है, यानी ब्रोमीन अटैच हो जाता है चूंकि अक्रॉस है डबल बॉन्ड, और डबल बॉन्ड जो है ख़त्म होकर सिंगल बॉन्ड में आ जाता है, और हमारे पास जो कंपाउंड है वो 1,2-डाइब्रोमोइथेन है। अब नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, डिहाइड्रो हेलोजिनेशन होगा। क्वेश्चन नंबर 15, यू आर गिवन 2 फ्लेमेबल लिक्विड हाइड्रोकार्बन्स, one of them is in alkene and the other is in alkane, design an experiment to find which is which। तो सपोज ये हमारे पास अगर एक अल्केन और अल्कीन मौजूद हो और उनके ऊपर लेबल ना हो, हमारे पास दो लिक्विड हो, दो मुख्तलिफ जार्स में या बीकर्स में या हमें टेस्ट ट्यूब्स में दे दिए जाते हैं, तो अगर उनको हमने अलग करना हो कि कौन सा अल्केन है और कौन सा अल्कीन या अल्काइन है, तो बिल्कुल हम आसानी के साथ उसको ब्रोमीन वाटर के साथ रिएक्शन उसका चेक कर लेंगे। चंद कतरे दोनों जो लिक्विड्स हैं उनके अंदर चंद कतरे हम डाल देंगे ब्रोमीन वाटर के, और अल्केन के साथ तो उसका कोई रिएक्शन नहीं होगा, और जिस कंटेनर के अंदर अल्कीन होगा वो वहाँ पे ब्रोमीन वाटर डीकलराइज हो जाएगा। तो इस तरह से डीकलराइज होने वाले कंटेनर में जो लिक्विड मौजूद है वो अल्कीन है, जबकि जहाँ पे उसने अपना कलर बरकरार रखा है वहाँ पे उस कंटेनर के अंदर अल्केन मौजूद है। इसका रिएक्शन भी मैंने लिख दिया है कि चूँकि ब्रोमीन वाटर
انسیچوریٹڈ ہائیڈروکاربن کے ساتھ ریئیکشن کرتا ہے اور اس طرح سے ڈی کلرائز ہو جاتا ہے۔ جہاں تک تعلق ہے الکین کا، تو الکین کے ساتھ برومین واٹر ریئیکشن نہیں کرتا، نو ریئیکشن۔ Question number 16. How many products are there when chlorine reacts with ethane? تو کلورین جب ایتھین کے ساتھ ریئیکٹ کرتا ہے تو کون کون سے پروڈکٹس بنتے ہیں؟ تو جی یہ ایک ریئیکشن ہے جو ڈیفیوز سن لائٹ کی موجودگی میں ہوگا۔ 6 سٹیپس میں یہ ریئیکشن مکمل ہوگا اور مختلف کمپاؤنڈز بنتے چلے جائیں گے۔ سب سے پہلے جب ایتھین ریئیکٹ کرے گا کلورین کے ساتھ تو ہمارے پاس جو کمپاؤنڈ بنتا ہے اسے ہم کہتے ہیں کلورو ایتھین، اور کلورو ایتھین اب دوبارہ ریئیکشن کرے گا کلورین کے ساتھ اور جو کمپاؤنڈ بنا دے گا وہ کہلائے گا ڈائی کلورو ایتھین، اور پھر ڈائی کلورو ایتھین اگین ریئیکشن کرتا ہے جی، اور جو کمپاؤنڈ بنائے گا وہ ہے ٹرائی کلورو ایتھین۔ ٹرائی کلورو ایتھین پھر ریئیکشن کرتا ہے ڈیفیوز سن لائٹ میں اور اس طرح سے ٹیٹرا کلورو ایتھین بن جاتا ہے۔ ٹیٹرا کلورو ایتھین کلورین کے ساتھ جب ریئیکٹ کرے گا ڈیفیوز سن لائٹ میں تو پینٹا کلورو ایتھین، اور پینٹا کلورو ایتھین پھر ریئیکٹ کرتا ہے کلورین کے ساتھ اور اس طرح سے ہمارے پاس ایک پروڈکٹ آ جاتا ہے جسے ہم ہیگزا کلورو ایتھین کہتے ہیں۔ کوسچن نمبر 17. ڈفرینشیٹ بٹوین ایتھین اینڈ ایتھائن۔ ایتھین اور ایتھائن کے درمیان میں فرق بتانا ہے اور ہم اس کے جو کچھ فزیکل اور کیمیکل پراپرٹیز کو ملا کر اس فرق کو جاننے کی کوشش کریں گے۔ تو جہاں تک ایتھین کا تعلق ہے تو ایتھین میں ڈبل بانڈ ہوتا ہے، پہلی جو ہم فرق بتانا چاہیں اگر، اور ایتھائن میں ٹرپل بانڈ ہوتا ہے۔ اسی طرح سے اگر آپ کامن نیم کی بات کریں تو ایتھین کا کامن نیم ہے ایتھائلین اور ایتھائن کا کامن نیم ہے ایسیٹائلین، اور اس کے اگر فارمولے کی بات کریں تو مالیکول فارمولا C2H4 ہوتا ہے ایتھین کا، جبکہ مالیکول فارمولا ایتھائن کا C2H2 ہے، اور اسی طرح اسٹرکچر فارمولا بھی آپ کے سامنے آ گیا ایتھین کا، اور یہ اسٹرکچر فارمولا ہے ایتھائن کا۔ اگر ہم آرڈر کی بات کریں تو یہ سویٹ آرڈر ہوتا ہے اس کا، جبکہ یہ آرڈر لیس ہوتا ہے ایتھائن۔ اب ہم ریئیکشنز کی بات کر لیتے ہیں۔ تو ریئیکشنز میں سب سے پہلے ہم دیکھ لیتے ہیں کہ امونیکل کپرس کلورائڈ کے ساتھ ان کا ریئیکشن کس طرح سے ہوتا ہے۔ امونیکل کپرس کلورائڈ ہے کیا چیز، اس کو بھی جاننا چاہیے۔ تو یہ فارمولا ہے کپرس کلورائڈ کا اور یہ فارمولا ہے NH4OH کا۔ تو ان دونوں کو مجموعی طور پر ہم امونیکل کپرس کلورائڈ کہتے ہیں۔ تو ایتھائن تو اس کے ساتھ ریئیکشن کرتا ہے اور ریڈش برون PPT بناتا ہے، جبکہ ایتھین کے ساتھ اس کا ریئیکشن نہیں ہوتا، کوئی ریئیکشن نہیں ہے۔ اب ہم ایک اور ریئیکشن دیکھ لیتے ہیں، اسے ہم کہتے ہیں ٹولنز ری ایجنٹ ریئیکشن۔ تو ٹولنز ری ایجنٹ سب سے پہلے اس کو بھی دیکھنا ہے کہ یہ کیا چیز ہے۔ تو یہ AgNO3 ہے اور یہ ساتھ NH4OH ہے، اور ان دونوں کو ہم ملا کر ٹولنز ری ایجنٹ کہتے ہیں۔ اور ٹولنز ری ایجنٹ کے ساتھ ایتھائن ریئیکٹ کرتا ہے باقاعدہ طور پہ اور وائٹ PPT دیتا ہے، جبکہ ایتھین اس کے ساتھ بھی ریئیکشن نہیں کرتا۔ تو اس طرح سے یہ کچھ ہم نے فرق جاننے کی کوشش کی ان دونوں ان ایتھین اور ایتھائن کے درمیان۔ تو اسٹوڈنٹس اس طرح سے آپ کی یہ ایکسرسائز جو ہے اس کو میں نے کمپلیٹ کر دیا ہے۔ میں نے اپنی طرف سے آپ کو کمپلیٹ سولوشن دے دیا ہے۔ اگر کوئی چیز آپ کو پرابلم کر رہی ہے پھر بھی آپ اس کو سمجھ نہیں پا رہے تو آپ مجھے کمنٹس میں لکھ سکتے ہیں۔ تو کسی اور ویڈیو کے ساتھ آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی، اس وقت تک اللہ حافظ۔